अस्सलाम वालेकुम। आज का कायनात का पैगाम, आप दोनों का मिलना मुकद्दर है। अगर ये तीन चीज़ें बार बार होती रहें, मेरी दुआ है कि अल्लाह आपको आने वाले बेहतरीन दिन अता फरमाए, जो आपके दिल में खुशी और हर बंद दरवाज़ा खोल दे। और अल्लाह आपको हर वो चीज़ अता करे जो आपके हक में बेहतरीन, मुस्तकिल और बाइस से सुकून हो। अल्लाह पाक इस इंतज़ार को मुख्तसर करके आपकी मांगी तमाम दुआओं पर अपना कुन फरमाए और अपनी बेशबार रहमतें और अताएं आपकी ज़िंदगी का मुकद्दर कर दे। अल्लाह आपके नसीब में नेक हम सफ़र लिख दे। अल्लाह तमाम बेऔलादों को नेक साले औलाद अता फरमाए। आमीन सुम आमीन। आप सब से भी गुजारिश है कि कमेंट्स में आमीन ज़रूर लिखें। क्या आपके साथ भी ऐसा हो रहा है कि आप चाहकर भी एक शख्स को भूल नहीं पा रहे? आप आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन ज़िंदगी आपको उसी मोड़ पर वापस ले आती है जहां वो शख्स जुड़ा हुआ है। अगर हाँ, तो ये वीडियो आपके लिए है। आज हम कायनात के उस पैगाम के बारे में बात करेंगे जिसे लोग अक्सर इत्फाक समझकर नज़रअंदाज कर देते हैं। आज हम जानेंगे कि अगर कायनात चाहती है कि आप दोनों मिलें, तो कौन सी तीन चीज़ें हैं जो आपकी ज़िंदगी में बार बार दोहराई जाती हैं। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि तीसरा नुक्ता सबसे गहरा है और ये तकदीर के रास्ते का तयन करता है। पहली निशानी, बार बार रास्ते टकराना। जब कोई रिश्ता सिर्फ इंसान की ख्वाहिश से नहीं, बल्कि किसी गहरी वजह से जुड़ा होता है, तो एक चीज़ बार बार होती है, रास्ते टकराते रहते हैं। आप जानबूझकर अपने आप को उस शख्स से दूर करते हैं, उसका नाम भी नहीं सुनना चाहते, उसकी यादों से भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन फिर भी कभी कभार उसका नाम अचानक कहीं सुनाई देता है। कभी रेडियो या मोबाइल पर वही गाना चलता है जो आप दोनों से जुड़ा हुआ था, या कभी जब आप सोशल मीडिया खोलते हैं तो उसकी प्रोफाइल हमेशा सबसे ऊपर नज़र आती है। कभी कोई तीसरा शख्स बिला वजह उसके बारे में बात करता है और आप अंदर ही अंदर सोचते हैं, मैं उसे भूलने की कोशिश कर रहा हूँ, फिर ये सब बार बार क्यों हो रहा है। नफ्सियात इसे इंतहाबी तवज्जो कहती है। इसका मतलब है कि जब कोई हमारे जहन में गहराई से बैठ जाता है, तो हमारा लाशऊर ज़हन उससे जुड़ी बातें याद करने लगता है। लेकिन ये पूरी हकीकत नहीं है, क्योंकि अगर ऐसा ही होता तो माजी का हर रिश्ता याद रहता, हर गुजरा हुआ शख्स बार बार सामने आता। लेकिन ऐसा नहीं होता। कुछ ही लोग हैं जिनसे जुड़ी चीज़ें बार बार रास्ता काटती हैं। रूहानी इल्म कहता है कि इसे इत्फाक मत समझे, ये कायनात का इशारा है। कायनात आपको झिंझोड़ कर आपसे बात नहीं करती, वो चीख कर आपको नहीं बताती, वो ज़बरदस्ती नहीं करती, वो सिर्फ छोटे इशारे देती है जिसे आप नज़रअंदाज करते हैं। वो आपकी ज़िंदगी का एक नामुकम्मल बाब है। अगर वो रिश्ता सिर्फ टाइम पास, आदत या कोई कशिश था, वो शख्स आहिस्ता आहिस्ता आपकी ज़िंदगी से गायब हो जाता। उसका नाम सुनते ही यादें धुंधला जाती, जज्बात मिट जाते और दिल पुरसकून हो जाता। लेकिन अगर रिश्ता रूह की सतह पर जुड़ा हो, अगर कोई सबक सीखना बाकी है, कोई एहसास अधूरा रह गया है, तो कायनात आपको भूलने नहीं देती। बार बार रास्ते टकराने का मतलब नहीं है कि आपको साथ रहना चाहिए। बाज़ औक़ात इसका मतलब है कि कुछ समझना बाकी है, कुछ मानना बाकी है, कुछ छोड़ना या अपनाना बाकी है। तब तक कायनात आपको उसी चेहरे, उसी एहसास का सामना कराती रहेगी, जब तक आप अंदर से साफ ना हो। एक अहम बात ज़हन में रखें, अगर कोई इंसान वाक़ई आपकी ज़िंदगी से निकल चुका होता, तो उसके नाम का कोई असर ना होता, उसकी तस्वीर कुछ भी ना हिलाती, यहाँ तक कि उसकी मौजूदगी गैर जानिबदार महसूस होती। लेकिन आज भी अगर उसका नाम सुनकर दिल धड़के और अचानक दिल बोझल होने लगे या खामोशी गहरी हो जाए, तो समझ लें कि रिश्ता ख़त्म हो गया है, इस्लाह नहीं। दूसरी निशानी, चाहने के बावजूद आगे ना बढ़ना। ये सिग्नल पहले वाले से भी ज़्यादा गहरा है, क्योंकि यहाँ लड़ाई बाहर नहीं अंदर चल रही होती है। आप खुद को मसरूफ़ रखने
اور لوگوں کے ارد گرد رہنے کی کوشش کرتے ہیں، مسکرانے کی، مضبوط دکھائی دینے کی، اور یہ قبول کرنا کہ سب ختم ہو گیا۔ آپ دوسروں کو یقین دلاتے ہیں اور کئی بار خود کو بھی، لیکن حقیقت کیا ہے؟ دل مانتا ہی نہیں۔ ذہن بار بار پیچھے پلٹتا رہتا ہے، مجھے وہاں کسی اور کے ساتھ بھی تعلق محسوس نہیں ہوتا۔ آپ فزیکلی آگے بڑھ جاتے ہیں، نئے لوگوں سے ملتے ہیں، نئی چیزوں کے بارے میں بات کرتے ہیں اور نئی شروعات کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن جذباتی سطح پر آپ اب بھی اسی جگہ پر ہیں جہاں سے رشتہ ختم ہوا تھا۔ آپ نوٹس کریں گے کہ کوئی آپ کو دھیان رکھتا ہے لیکن آپ کو اچھا نہیں لگتا، وہ آپ کی پرواہ کرتا ہے لیکن اپنے پن کا احساس نہیں ہوتا، کوئی اور قریب آتا ہے مگر دل کھلتا نہیں، اور پھر آپ اپنے آپ سے پوچھتے ہیں، یہ میرے ساتھ کیوں ہو رہا ہے؟ میں کیوں آگے بڑھ نہیں پا رہا؟ نفسیات اسے گہرا سچ کہتی ہے، نفسیات اسے جذباتی محفوظ جگہ کہتی ہے۔ جب کوئی رشتہ آپ کو مجبوری محسوس نہیں کرائے، اپنے آپ کو بغیر کسی خوف کے رہنے دے، الفاظ کے بغیر سمجھ لے، اگر کوئی جذباتی سکون فراہم کرتا ہے تو ذہن اس شخص کو گھر کے طور پر قبول کرتا ہے۔ انسان گھر سے تو آگے بڑھ سکتا ہے لیکن گھر کو دل سے نکالنا مشکل ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اگرچہ آپ کہیں اور جا سکتے ہیں لیکن آپ کا دماغ اسی جگہ لوٹتا رہتا ہے جہاں اسے سکون ملتا ہے۔ روحانیت کہتی ہے کہ جب کوئی رشتہ صرف جذبات سے بنتا ہے تو وہ یادداشت بن جاتا ہے، جب کوئی رشتہ روح سے جڑ جاتا ہے تو یادداشت ختم ہو جاتی ہے، وہ پہچان بن جاتی ہے، اور کوئی بھی راتوں رات اپنی شناخت نہیں چھوڑ سکتا، اس لیے آپ چاہ کر بھی اسے مکمل طور پر چھوڑ نہیں سکتے۔ دماغ بار بار کیوں پیچھے لوٹتا ہے؟ دماغ بار بار اس لیے پیچھے نہیں جاتا کیونکہ آپ کمزور ہیں، یا آپ انحصار کر رہے ہیں، یا آپ اپنا خیال نہیں رکھ سکتے۔ دماغ بار بار واپس اس لیے لوٹتا ہے کیونکہ اس رشتے نے آپ کے اندر کچھ بدل دیا۔ اب آپ پہلے جیسے نہیں رہے۔ اس رشتے کے بعد آپ زیادہ سمجھدار اور گہرے ہو گئے ہیں، آپ زیادہ حساس ہو گئے ہیں، اور یہ تبدیلی آپ کو بار بار اس شخص کی طرف کھینچتی ہے۔ آپ آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں اور اندر سے ٹوٹ جاتے ہیں۔ آپ اپنے آپ کو یہ باور کرانے کی کوشش کرتے ہیں کہ اب کوئی وجود نہیں ہے۔ آپ کو یہ کہنے اور اپنے دل کو سمجھانے کی کوشش کرنے کی ضرورت ہے، لیکن ہر کوشش ایک ہی چیز کو سامنے لاتی ہے۔ آپ چل رہے ہیں لیکن آپ کا دل وہیں کھڑا ہے، اور یہ وہ جگہ ہے جہاں کائنات آپ کو ڈھونڈتی ہے۔ کائنات یہاں ایک ہی سوال پوچھ رہی ہوتی ہے، کیا یہ صرف لگاؤ ہے یا یہ واقعی تقدیر ہے؟ اگر صرف لگاؤ ہوتا تو وقت کے ساتھ ساتھ ختم ہو جاتا، اس کی جگہ کوئی اور انسان لے سکتا تھا، دل آہستہ آہستہ پرسکون ہو جاتا۔ لیکن اگر وقت گزرنے کے بعد بھی سب کچھ کرنے کے باوجود دل اسی جگہ پر اٹکا ہے تو سمجھ لیجئے یہ رشتہ صرف ماضی نہیں تھا۔ تیسری نشانی، فاصلے کے باوجود رابطہ ختم نہ ہونا۔ یہ سب سے زیادہ طاقتور نشانی ہے۔ اب سب سے بڑی فیصلہ کن اور سب سے سچی نشانی آتی ہے۔ یہاں نہ تو الفاظ کارآمد ہیں اور نہ وعدے، یہاں صرف کنیکشن بولتا ہے۔ اگر کوئی رشتہ واقعی کائنات کا مقدر ہے تو ایک بات یقینی ہے، دوری اسے ختم نہیں کرتی، دوری اسے اور واضح کرتی ہے۔ الگ ہونے کے بعد رشتہ کیا واقعی ختم ہو جاتا ہے؟ آپ الگ ہو جاتے ہیں، بات چیت رک جاتی ہے، شاید راستے بھی بدل جائیں، لیکن دل اندر سے بھاری محسوس ہوتا ہے، راتیں لمبی لگتی ہیں، نیند میں بار بار خلل پڑتا ہے، اچانک آپ کو اس کی فکر ہونے لگتی ہے، اس کی خوشیاں اور دکھ آپ کو بتائے بغیر دل کی گہرائیوں سے چھوتے ہیں، اور پھر آپ سوچتے ہیں کہ اگر رشتہ ختم ہو گیا ہے تو آپ ایسا کیوں محسوس کر رہے ہیں؟ نفسیات کہتی ہے کہ جب دو لوگوں کے درمیان صرف کشش نہیں ہوتی بلکہ جذباتی اور اعصابی نظام کا بانڈ بن جاتا ہے تو دماغ اس شخص کو خود سے الگ نہیں مان پاتا، اس لیے آپ دور رہتے ہوئے بھی بے چین رہتے ہیں، کیونکہ آپ کے ذہن نے یہ قبول نہیں کیا جو انسان میرے جذباتی نظام کا حصہ تھا اچانک اس سے کیسے باہر ہو سکتا ہے۔ روحانیت ایک بہت گہری بات کہتی ہے،
वो रिश्ते जिनको कायनात छोड़ देती है, उनमें दूरी सज़ा नहीं तैयारी होती है। ये दूरी अना को तोड़ने, खौफ को बेनकाब करने और अदम तहफ़्फ़ुज़ को ख़त्म करने के लिए दी जाती है और मोहब्बत मजबूरी से निकल कर इंतख़ाब बन जाए, क्योंकि कायनात मजबूर रिश्तों को नहीं बल्कि शऊर रिश्तों को बचाती है। दूरी के बाद आप एक दूसरे से नाराज़ हो सकते हैं, लेकिन लाताल्लुक़ नहीं हो सकते। बात ना होती हो लेकिन केयर ख़त्म ना हुई हो। अना तो हो लेकिन नफ़रत ना हो। रास्ते अलग हों लेकिन दिल बंद ना हो, तो यहाँ फ़ासला नहीं चेहरा पहचान बन जाता है। अगर रिश्ता महज़ आदत होता, तो आदत दूर हो जाती। अगर सिर्फ़ कशिश होती, तो एहसास वक़्त के साथ ठंडा हो जाता। लेकिन अगर फासले, वक्त और कोशिश के बाद भी ताल्लुक जूं का तू रहे, तो समझ लीजिए कि ये रिश्ता सिर्फ सतही नहीं बल्कि रूह की सतह पर था। कहानी खत्म नहीं होती, सिर्फ रुक जाती है। कायनात कभी भी बराह रास्त रिश्ते नहीं तोड़ती। वो रोकती है, इम्तिहान लेती है, इसे तोलती है और फिर देखती है कि क्या रिश्ता अब भी अनाह के बगैर कायम रह सकता है। अगर हाँ, तो फासला मुलाकात बन जाता है, अगर नहीं तो दूरी सबक बन जाती है। आखिरी सच आहिस्ता और गहरा, अगर फासलों के बावजूद राबता कायम रहे, तो समझ लें कहानी ख़त्म नहीं हुई बल्कि रुक गई है। और वो रिश्ते जो रुकने के बाद भी दिल में रहते हैं, वो हादसाती रिश्ते नहीं होते। अगर आपके रास्ते बार बार टकराते हैं और आप चाह कर भी आगे नहीं बढ़ सकते, अगर आपके दिल फासले के बावजूद जुड़े हुए हैं, तो इसे कमज़ोरी न समझें। शायद कायनात सिर्फ आपको सब्र करने को कह रही है। आपकी कहानी अभी बाकी है। अगर ये वीडियो आपके दिल को छू गई हो, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें।